गवादर में इंडियन करेंसी और स्मगलिंग का माल। गवादर में बहरी अड्डे और हवाई अड्डे की पेशन गोई। जनरल मुशर्रफ के दौर में गवादर में क्या पेशरफ्त हुई थी, ये सब कुछ आज की तारीखी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तबस्सुम जलालवी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारीखनाक। आज की तारीखनाक में आपको गवादर की सिलसिलावार तारीख, उसकी तीसरी किस्त आपको बताई जाएगी, जिसमें मंदरजा बाला मौज़ूआत जो कि वीडियो के शुरू में आपको बयान किए गए थे उस पर सरेआसिल गुफ्तगू की जाएगी और आज गवादर की ये स्टोरी अपने इख्तिताम को पहुंचेगी। तो आइए चलते हैं तफसील की जानिब। गवादर में इंडियन करेंसी के इस्तेमाल और स्मगलिंग के माल का क्या किस्सा है। गवादर में इंडिया की दिलचस्पी की दो बड़ी वजूहात एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की रिपोर्ट से वाज़ेह हैं। इससे भी अहम वजह इस वक्त के अखबारात के बकौल ये थी कि इस ज़माने में ये इलाका स्मगलरों की जन्नत के तौर पर जाना जाता था। इन इत्तलात के मुताबिक कराची से ग्वादर तक स्मगलरों का एक नेटवर्क मुतहर्रिक था जो पाकिस्तान से सोना, ग़िज़ाई अजनास और दीगर कीमती चीज़ें बैरून मुल्क मुंतकिल किया करते थे। अखबारी इत्तलात के मुताबिक ग्वादर के पाकिस्तान में शामिल होने के बाद भी इन सरगर्मियों में मज़ीद शिद्दत पैदा हो गई थी। स्मगलिंग में तेज़ी की इत्तलात इस वक्त सामने आई जब गवादर के पाकिस्तान में शामिल होने के बाद पाकिस्तानी सयाहों और गैर मुल्की सामान सस्ते दामों खरीदने के शायकीन अफराद ने गवादर का रुख करना शुरू किया था। इस जमाने में कराची से ग्वादर तक का सफर समंदरी रास्ते से हुआ करता था जिसका किराया 23 रुपये था, लेकिन इन दिनों में बढ़कर 300 रुपये तक जा पहुंचा था। इन सयाहों ने गवादर का आंखों देखाल कुछ यूं बयान किया। ग्वादर के पाकिस्तान में शमूलियत के वक्त वहाँ के बाजार कीमती साजो सामान और गैर मुल्की कपड़े से भरे हुए थे। फिर ये सामान रातों रात गायब होना शुरू हो गया, जिसके जिम्मेदार वो हिंदू ताजिर थे जिनकी गवादर में इजारादारी थी। सियाहों ने यह भी बताया कि ओमान का हिस्सा होने के बावजूद भी वहाँ पे भारतीय करेंसी में लेन देन हुआ करता था। सियाहों के इन बयानात की तायीद गवादर की पाकिस्तान में शमूलियत के बाद तिजारत और दरामद बरामद के सिलसिले में जल्दी में किए जाने वाले इक़दामात से भी होती है। इब्तिदा में हुकूमत ने ऐलान किया था कि हर किस्म की तिजारत मामूल के मुताबिक जारी रहेगी, लेकिन जब सोने, करेंसी और दीगर अशिया की स्मगलिंग शुरू हो गई थी तो हुकूमत को मजबूरन बहुत सी पाबंदियां आयद करनी पड़ी। ताहम ऐसी सरगर्मियां जारी रही होगी जिनकी रोकथाम के लिए साहिली इलाकों के गिर्द एक की तामीर की जरूरत महसूस की गई, लेकिन इसकी राह में ओमान अहल था जिसका गवादर पर इख्तियार था। गवादर की पाकिस्तान में शमूलियत से ये रुकावट भी दूर हो गई थी। गवादर पर हवाई और बहरी अड्डे की पेशेनगोई का क्या वाक़या था। टाइम मैगजीन ने सितंबर 1958 के शुमारे में दो इंकशाफ किए थे, गवादर की फरोख्त के सिलसिले में अदा की जाने वाली रकम का और एक ये कि पाकिस्तान इस मकाम पर एक बड़ा एयरपोर्ट और बहरी अड्डा तामीर करने का इरादा रखता है। ये पेशेनगोई कम बेश निसफ सदी के बाद पूरी होने की नौबत आ रही है, जिससे आने वाली दौर की कलीद किरदार गिरदाना जाता है। शायद इसी सबब से एक भारतीय मुसन्निफ कार्तिक नामवी ने दावा किया है कि ओमान के सुल्तान ने तकसीम हिंद के बाद भी गवादर की फरोख्त के लिए इंडिया से रब्ता किया था, लेकिन इंडियन हुकूमत ने इस पेशकश पर कोई तवज्जो न की। इसके बाद सुल्तान ने पाकिस्तान से रब्ता कर लिया था। यूँ इंडियन क़यादत की कोताह नजरी ने इंडिया की किस्मत का सितारा बुलंद होने का मौका ज़ाया कर दिया और तारीख, जोग्राफिये दोनों का दायरा बदल गया था। गवादर को चूंकि पाकिस्तान के सूबास्तान का साहिली कस्बा गवादर इससे मुल्का इलाका 1958 में हुकूमत पाकिस्तान ने सल्तनत ओमान से खरीदा था। इस साहिली इलाके की एक बड़ी बंदरगाह बनने की कुदरती सलाहियत इससे पहले ही सामने आ चुकी थी, जब 1954 में अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे ने ग्वादर को डीप सी पोर्ट के लिए बेहतरीन मकाम करार दिया था। इसके बाद से ग्वादर को बंदरगाह के तौर पर तरक्की देने की बातें तो होती रही, लेकिन इस पर अमली काम कई दहाइयों बाद सन 2002 में शुरू हुआ। 1954 में अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे ने ग्वादर को डीप सी पोर्ट के लिए बेहतरीन मकाम करार दिया था। इस वक्त के फौजी सदर जनरल परवेज मुशर्रफ
جو کہ اب ہم میں نہیں رہے نے گوادر میں بندرگاہ کی تعمیر کے کام کا افتتاح کیا اور 24 کروڑ ڈالر کی لاگت سے یہ منصوبہ 2007 میں مکمل ہو گیا۔ حکومت نے اس نئی نویلی بندرگاہ کو چلانے کا ٹھیکہ سنگاپور کی ایک کمپنی کو بین الاقوامی ہونے کے بعد دے دیا تھا۔ گوادر کی بندرگاہ پہلی بار شکوک و شبہات کے زد میں آئی تھی جب 2013 میں حکومت پاکستان نے اس بندرگاہ کو چلانے کا ٹھیکہ سنگاپور کی کمپنی سے لے کر ایک چائنیز کمپنی کے حوالے کر دیا۔ ماہرین اس معاملے کی شفافیت پر آج بھی سوال اٹھاتے ہیں۔ یہ وہ دور تھا جب پاکستان میں بڑے پیمانے پر چینی سرمایہ کاری کی باتیں سامنے آئی تھی۔ اس وقت پاکستان کے مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی سربراہی میں بننے والی حکومت نے اعلان کیا کہ چینی حکومت نے پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کا ارادہ ظاہر کیا ہوا ہے۔ سن 2013 میں حکومت پاکستان نے اس بندرگاہ کو چلانے کا ٹھیکہ سنگاپور کی کمپنی سے لے کر ایک چائنیز کمپنی کے حوالے کر دیا تھا۔ اس منصوبے کو چین پاکستان اقتصادی راہداری کا نام یعنی سی پیک کا نام دیا گیا تھا، جو بنیادی طور پر خنجراب کے راستے چین کو گوادر کی بندرگاہ سے ملانے کا منصوبہ ہے۔ اس معاہدے پر 2015 میں دستخط ہوئے اور اس وقت معلوم ہوا کہ اس منصوبے میں سڑکیں، ریلوے لائن، بجلی کے منصوبوں کے علاوہ متعدد ترقیاتی منصوبے شامل ہیں۔ چونکہ یہ راہداری گوادر سے شروع ہونے یا ختم ہوتی ہے، اس لیے گوادر اور اس کی بندرگاہ کو اس ساری منصوبے میں مرکزی اہمیت حاصل ہے۔ بعض سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ بلوچستان اور گوادر کے عوام کو اس منصوبے میں ان کا جائز حق نہیں دیا جاتا ہے۔ سی پیک کے تحت گوادر میں ابتدائی طور پر یعنی 2017 تک 1 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جانی تھی، جس سے پہلے بندرگاہ کو توسیع دینے کے علاوہ متعدد ترقیاتی منصوبے شروع کیے جا چکے ہیں۔ جہاں حکومت گوادر کے لیے تجویز کردہ ترقیاتی منصوبوں پر فخر کا اظہار کرتی ہے، وہیں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے بعض سیاسی جماعتیں اور شخصیات اس منصوبے پر اعتراض بھی کرتی ہیں کہ بلوچستان اور گوادر کے عوام کو اس منصوبے میں ان کا جائز حق نہیں دیا جا رہا۔ سی پیک کے تحت گوادر میں ابتدائی طور پر یعنی 2017 تک 1 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جانی تھی، جس سے پہلے بندرگاہ کو توسیع دینے کے علاوہ متعدد ترقیاتی منصوبے شروع کیے جا چکے ہیں۔ جہاں حکومت گوادر کے لیے تجویز کردہ ترقیاتی منصوبوں پر فخر کا اظہار کرتی ہے، وہیں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے بعض سیاسی جماعتیں اور شخصیات اس منصوبے پر اعتراض بھی کرتی ہیں کہ بلوچستان اور گوادر کے عوام کو اس منصوبے میں ان کا جائز حق نہیں دیا جا رہا۔ یہ تھی گوادر ڈیپ سی پورٹ پر تفصیلی ڈاکومنٹری جس کا ہر زاویے سے تصویر خوشی الفاظ کی صورت میں کی گئی اور آج اپنی انجام کو پہنچی۔ امید ہے آپ کو یہ 3 اقساط پر مشتمل گوادر کی یہ ڈاکومنٹری بہت پسند آئے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، زندگی رہی تو اگلی ایک اور تاریخی موضوع بلوچستان میں نمرود کا ٹھکانہ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اب اگلی ولاگ تک مجھے دیجیے گا اجازت، اور تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔